अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी इंशाल्लाह आज सूरत अल बकरा हम लोग कर रहे हैं वर्ड टू वर्ड ग्रामेटिक एनालिसिस। और आज आयत नंबर 14 हम करेंगे। कल हमने शुरू की थी, जो कुछ रह गई थी। तो आज हम अल्लाह से तौफीक मांगते हैं कि हमारा मुकम्मल करवा दें। ऑलमोस्ट कल वाली ही स्टोरी है इसमें भी। जो कल हमने पढ़ा था वैसा ही इसके अंदर है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी, सूरतुल बकरा Alhamdulillah. आयत 14। जी, व इज़ा खलौ इला शयातीनिहिम शयातीनिहिम। कल किसकी बारी नहीं आई थी? अब पहले से मेंटली प्रिपेयर हो जाए। कालू, कोई है जिसकी बारी नहीं आई थी कल? इन्ना माअकुम। जी बाजी, अस्सलामु अलैकुम जी, वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी मैं करूंगी आज इंशाल्लाह। इंशाअल्लाह। स्टार्ट कर दो आप। जी, वाव जबर वाव। वाह, वाह जो है हर्फ अतफ है। बिल्कुल ठीक है। इजा, हरफे इजा। अतफ। हाँ, इजा, इजा का भूल गए क्या होता है। अच्छा, ये आपने बेटा हम्म, याद रखना है कि जब एक कोई आप फॉर्मेशन बताओगे ना, मैंने जी आपको सिखाया है कि आप लोगों ने ना बस लिंक के साथ लिंक जोड़ते जाना है। ठीक है। जी अब जी। जैसे ही वाव हरफे अतफ आएगा ना, तो आपके फौरन जी। दिमाग में क्या आएगा? क्या आना चाहिए प्यार। फौरी तौर पे? हरफे अतफ का ये क्या सीखा हुआ है आपने? हरफे अतफ कहाँ आता है? हरफे अतफ, किसका हिस्सा है अगर ये? हरफे अतफ जो है वो आगे वाले हरफ का ये जवाब दे रहा, मिला हुआ है, मतलब दोनों को मिला रहा। मिला रहा है, ठीक है ना। अतफ का मतलब होता है जी, मिलाना। तो आपको मिलाना। फौरन पता चलना चाहिए, आपने बताना है कि इससे पीछे जो आयत गुजरी है वो, उसी का। जी, जी। या तो मातूफ अलई है या मातूफ है, ठीक है। और अब इसके आज। बाद आने वाला जो जुमला है वो मातूफ बनेगा। यानी कि ये जी, पूरा का पूरा जुमला क्या एंड में बनेगा? मातूफ। मातूफ। जी, मातूफ तो बनेगा। ऐसे ना अपने साथ साथ जोड़ मिलाते जाना है आपने। ठीक है। ये जी, व इजा ना, व इजा खलौ इला शयातीनहिम qalu इन्ना मअकुम। तो ये हम खलौ इला शयातीन, ये तो जुमला फेलिया है। बिल्कुल आपने कहा ये जुमला फेलिया है, ठीक है। जी जी।
अब आपको, और जी, हाँ, बोलिए। कल इज़ा के इज़ा बारे में मैंने आपको कुछ बताया था। बताई थी, लेकिन अभी जहन में नहीं है। इज़ा के मानी तो जब होता है ये मालूम है, लेकिन इसका भूल गए आगे का आगे का बताने। कौन याद करवा देगा जी इनको? इज़ा आए तो फिर क्या होता है? शर्तिया है ना। हाँ, शर्तिया है, इज़ा शर्तिया जुम। हरफे हाँ, शर्त कहेंगे इसको, ठीक है? कि शर्त। ये हरफे हरफे शर्त है। और जी, जैसी हरफे हरफे शर्त आता है उसके बाद क्या आना लाजमी है? जवाब है शर्त आना जवाब लाजमी। शर्त। जवाब शर्त। नहीं बेटा, बिल्कुल गलत जवाब है। तो कोई इज़ा। सवाल होता है तो उसका जवाब आता है, सवाल ही नहीं हुआ तो जवाब कैसे आ जाएगा? तीन पार्ट्स होते हैं इज़ा। बेटा। हरफे शर्त के इज़ा। बाद पहले शर्तिया जुमला आता है, फिर जवाब शर्त अच्छा, आता है। अच्छा, अच्छा, हरफे ठीक है। शर्त कोई भी आए तो आपको उसके दो हिस्से उसके बाद आने हैं, दो जुमले आने हैं। एक जुमला हरफे शर्तिया जुमला, और हाँ, फिर एक या उसका जुमला। जवाब। मतलब मैं आपको एक फिर मिसाल जुमला। देती हूँ। जब तक आप उसका जवाब नहीं दोगे ना, बात नामुकम्मल होगी। मसलन मैं कहती हूँ, इज़ा का मतलब है ना जब, ठीक है? जब। मैं कहती हूँ जब मैं कराची गई थी। जी। अब बात तो नामुकम्मल है ना। जी, वहां जाके क्या किए वो तो तो नहीं पता। अब इन दो के बीच में एक तो भी आना चाहिए असूली तौर पे ना, या कोई कनेक्टिंग वर्ड आता है। तो जी। वहां मैंने बहुत घूमा, या वहां जी। मैंने ढेर शॉपिंग की। हाँ, ये जवाब तो शर्त हो गया। ये अब उसका जवाब आ रहा है, ठीक है? जी। जी। तो इस तरह से, यानी कि दो हिस्से होना लाजमी है, एक हिस्सा नहीं हो सकता। पहले पहला जुमला शर्तिया, और दूसरा उस शर्तिया जुमले का जवाब। जवाब शर्त या तो जुमले का इसके जवाब। आपको दो जुमले आपको मिलने चाहिए, ठीक है? अच्छा, अब इसलिए हम इज़ा को अलहदा रखेंगे, उसको हम अगले जुमले से कनेक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि हमें तीन हिस्से बनाने हैं ना। इज़ा नंबर वन, फिर नंबर टू, और फिर नंबर थ्री। तीन हिस्से हमें लाजमी चाहिए। खलऊ इला शयातीनिहिम। जी, एक नंबर वन, फिर यहाँ पे नंबर टू, और फिर यहाँ पे नंबर थ्री। तीन पार्ट्स हमें लाजमी चाहिए। तो अब ये हमें तीन पार्ट्स मिल गए हैं, वन टू थ्री। ठीक हो गया? जी। अच्छा, अब इज़ा के नीचे हम लिख देते हैं हरफ शर्त। और फिर शर्त। और इज़ा के बारे में हमने कुछ मजीद भी चीज़ें पढ़ी थी। सबसे पहले तो ये हरफ शर्त है, और जो इसमें इज़ा जरफे होता है, जमा। आ, जरफे जमा। इसम, इसम है ये ना। जी, आ, इसम जरफे जमा। जी, इस इसम इसम, और इसम का नाम है ज़रफ़े जमा। जमा, जरफे जमा। जी। ठीक है? और नंबर टू पे आ, ऐसा है कि आ, हरफ शर्त खैर लिख दिया है मैंने। जी, तो ये हमारे पास आ गया है इज़ा की सारी कहानी। अब इज़ा के बाद आपको ये पता चल गया कि क्या आना है। अब एक नया जुमला शुरू होना है, जिसको हम कहते हैं, खलऊ। जी, जो यानी कि शर्तिया जुमला अब शुरू होगा ना इसके फौरन बाद। जी। जी, तो अब शर्तिया जुमला अब क्या है? शर्तिया जुमला के बारे में मैंने कहा था आपने बताना है कि वो क्या है। शर्तिया आपने जुमला। अभी पहले बता दिया शायद मुझे कि ये जुमला फेलिया है, ठीक है? हमें आपको ये जी। बताना होता है, फिर उसके पार्ट्स हमने लिखने होते हैं। तो हाँ, अब जुमला फेलिया के कितने पार्ट्स हैं? फेल, फाइल, मफऊल और मुतअल्लिक।
بالکل ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پہ ہم اس کے پارٹس لکھنا شروع کرتے ہیں جو اس کے اندر جملہ فعلیہ کے پارٹس ہوتے ہیں. یعنی کہ فعل ہوگا، فاعل. فعل کے بعد ایک فاعل ہوگا، جی. اور اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ مفعول. مفعول ہو سکتا ہے، لازمی نہیں ہوتا، اور اور ایک اور متعلق ہوتا ہے. یہ متعلق بھی ہو سکتا. تو یہ ہم نے آپ سارے نا پارٹس کا نام لکھ لیے. اب ہم دیکھیں گے کہ ہمارے پاس کیا موجود ہے اور کیا نہیں موجود. ٹھیک ہے، لیکن خال نام آپ لام سارے لکھ لو گے پہلے. جی. تو خال لام واو. نہیں واو نہیں ہے، واو کے یا ہوگا. خال لام یا اس میں روٹ ورڈ ہے. اور یہ م، جمع مذکر واحد ہے. ٹھیک ہے. نہیں واحد نہیں، نہیں واحد ہے. خال لام یا واحد نہیں ہے، یہ جمع مذکر. ہاں ہاں جمع مذکر واحد. اور یہ خا لام یا اس کا روٹ ورڈ اور ٹھیک. جمع مذکر واحد. اور باب. باب نصر ینصرو. باب نصر سے ہوگا ہم فعل ماضی. فعل ماضی بالکل ٹھیک ہے. جی. اور آپ نے اس کا روٹ ووٹ بتایا؟ خا لام خا لام اور یا. خا لام اور واو. یا واو نہیں آ، ہوگا نا. جی. ہاں یا. خلوت. اس جی. سے کیا کیا ورڈز بنتے ہیں؟ خالی اس روٹ ورڈ سے کوئی خلا آپ کو ذہن میں آ رہے ہیں؟ نہیں. کوئی اردو کے ورڈ جو اسی روٹ ورڈ سے نکلتے ہوں؟ خالی نکلتا، خلا نکلتا. بالکل خالی ہم کہتے ہیں، جگہ بالکل خالی ہے. جی اور ہم چاند پہ گئے تو وہاں پہ خلا میں جی جہاز جو ہے اڑا، یا جہاز کہہ رہی ہوں. تو خل ایک خلا یعنی. خلوت ہاں بھی ایک ورڈ ہوتا ہے، خلوت. جی خلوت. اس کا ہاں کیا مطلب ہوتا ہے؟ خلوت یعنی ملنا. بالکل. خلوت تو ملنا نہیں ہوتا بالکل بھی. تو جی، خلوت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تنہائی، تنہائی میں ملنا. جی ٹھیک ہو گیا. اب یہ ہمارے پاس آ گیا ہے فعل. ٹھیک ہے. اب آپ یہ بتاؤ، فعل آپ کو مل گیا، خلاؤ کے بارے میں آپ نے مجھے سب بتا دیا. اب فعل کے بعد کیا آنا چاہیے؟ فعل کے بعد فاعل. فاعل کدھر ہے اس جملے میں؟ ہے کہیں؟ فاعل. فاعل تو اس میں ہم، ہم فاعل ہے. بالکل. کدھر نظر آ رہا ہے آپ کو فاعل؟ اور چھپا رہتا ہے نا. بالکل. یعنی کہ فعل کے اندر آپ بتاؤ، فعل کے اندر فاعل ہے. ہاں فعل بالفاعل، فعل کے جی، اندر فاعل. کیونکہ جی. کسی میں سے تو فاعل باہر نکل آتا ہے نا. پہلا اور چوتھا صیغہ مؤنث کا. جی، اس میں سے وہ باہر نکل آتا ہے. تو کیا اس میں سے جی نکل سکتا ہے؟ نہیں، اس میں سے نہیں نکلے اس گا. میں سے نہیں نکل سکتا. تو وہ اسی فعل ورڈ کے اندر جو ہے، اس کا اس کا فاعل فاعل ہم. چھپا ہوا. بالکل. جی. ہم فاعل موجود ہے. جی ہم فاعل. ٹھیک ہو گیا. اب آپ کو فعل بھی مل گیا، فاعل بھی مل گیا. اب آپ کو ہاں. پیچھے کیا رہ گیا؟ الا. الا حرف جارہ ہے، جار ہم. مجرور. ٹھیک ہے. شیاد. ہاں.
तो ये मुताल्लिक बन जाएगा। बिल्कुल ठीक है। अब इसका मतलब है मफूल हमारे पास है कोई इस जुमले के अंदर? मफूल है, शयाती नहीं। शियाती, इस अ, जो शियाती है, इस पूरा जी, वर्ड इसको आप तोड़ो तो क्या बनता है ये? शयाती और हिम जमीर होगा। हिम को अलहदा कर दो तो क्या रह जाता है पीछे? शयाती। ती तो नहीं है बेटा, ती पे खत्म हो रहा है वर्ड। शया खाली नहीं। बेटा नहीं, आप पूरा समझ वर्ड बताओ ना, ये एक लफ्ज है पूरा। नहीं समझ रहे हूँ। आप पूरा वर्ड पढ़ो, क्या ये वर्ड है? शयाती नेहिम। तो हिम से पीछे क्या है, आ रहा है? अच्छा अगर अच्छा, हिम, नून। नून भी है ना, जी, शयाती ने। तो जी जी। उसकी एराबी हालत क्या है इस इसम की? एराबी हालत हरुफ जार मजरूर है। तो जार मजरूर है ना, तो मफूल आपने कैसे बना दिया? हाँ, हिम। नहीं, ये मफूल नहीं बनेगा, ये जार मजरूर हो गया। ये तो जार शयातीन। मजरूर है, इला का ये मजरूर जी इसम है, इसलिए जी। नून के नीचे जेर है। शयाती हाँ, नी। इला ने इसको जार मजरूर कर दिया। मजरूर इसम बना दिया। अच्छा, मजरूर इस्म बना दिया। ठीक है। अब जब मजरूर इसम बना दिया है तो फिर ये मजरूर इसम मफूल तो नहीं हो सकता ना, मफूल तो नस्बी हालत में होता है। हाँ, नस्बी हालत में नसब रहता है। जी, तो ये जार मजरूर मिलके क्या बनता होता है? मुतल्लिक फेल। मुतल्लिक बनेगा ना। इसका मतलब जी। है कि इस जुमले के अंदर हमारे पास मफूल मौजूद ही नहीं है। अच्छा, मफूल नहीं है, हमने हमने मुतल्लिक। सिर्फ कहा है कि क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता। हमने वो बस वो जी पार्ट्स लिखे कि जुमला फेलिया है तो जुमला फेलिया में फेल, फाइल, मफूल और मुतालिक होते हैं। जी। हाँ। लेकिन फिर हमने देखना है कि हमारे पास जुमले में क्या है, उसको कनेक्ट क्या करते जाना है। पहले खलाऊ मिला, आपने कहा ये फेल है, और क्योंकि ये थर्ड नंबर का वर्ड है तो थर्ड नंबर के वर्ड में से फाइल बाहर किसी भी सूरत में नहीं आ सकता। नहीं आ सकता। जी। पहले और चौथे में से निकलता है ना, तीसरे में से तो नहीं निकल सकता। तो आपने कहा इसके नहीं। अंदर होम फाइल है, फेल मिल गया, जी। फाइल मिल गया। अब आगे इला है, तो इला को तो आपने देखते ही बताना है कि ये मुतालिक है। हरफ हाँ, ये जर के हरी। बाद तो मुतालिक होता है, जी। मफूल तो नहीं हो सकता ना। नहीं। मैंने आपको बताया कि जो हरूफ जर हैं उसके फौरी बाद जो भी जुमला हो, जो भी लफ्ज होगा वो मजरूर इसम होगा, उसके अलावा जी। कुछ हाँ। आ ही नहीं सकता। जी, आप बताई हैं। जी, लेकिन उससे पहले आपने देखना है कि उसके साथ एक हेम भी जुड़ा हुआ है। मैंने आपको बताया था कि इसम, इस्म प्लस प्लस इसमें इसमें। जमीर जब भी इसमें होता जम- है ये मिल के क्या बनता है? प्लस इसमें मुरक्कब इजाफी। जी, मुरक्कब तो ये पहले इजाफी। बनेगा मुरक्कब अजाफी, और मुरक्कब अजाफी बनने के बाद जार मजरूर। फिर ये इला का मजरूर इसम बनेगा। जी। ठीक है। इसम और इसमें जमीर कहीं भी कुरान में आएंगे, उसको जी। आपने हाँ। लाजमी मुरक्कब इजाफी बनाना है। और इसकी दूसरी पहचान क्या है कि पहला वाला जो होगा वो हल्का फुल्का इसम होगा। ठीक है, शयातीनी, ना इसमें अल हाँ, है ना तनवीन है। तनवीन है, शयातीन। ये हल्का फल्का इसम है। जी। तो हल्का फुल्का इसम जब आता है तो वो क्या बन के आ रहा होता है? वो हमेशा मुरक्कब अजाफी बनाता है। मुरक्कब। उसके बाद जी। का जो एक इसम जमीर होती है वो हमेशा मजरूर होती है। हिम की जमीर, अगर मैं आपसे पूछूं कि हिम की जमीर क्या है, तो आप कहोगे मजरूर। इसके राबी हालत क्या है? तो हिम आप कहोगे मजबूर। मजरूर है। आपको जी। पता है हम जो है रफा की हालत में भी लिखा जाता है, हम जो है वह नसब की हालत में भी लिखा जाता है, हम जो है वो जर की हालत में भी, यानी कि ये मबनी इसम है।
ٹھیک ہے، جی لیکن اب آپ کو جی کیسے پتا چلے گا یہ کون سی ہے اس کی حالت ہے؟ کہ مضاف الیہ جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ ہی مجرور اسم ہوتا ہے. دو آپ نے اچھا یاد رکھنا ہے، حرف جر کے بعد بھی مجرور اسم آتا ہے اور مضاف ہلکے اسم کے بعد بھی مجرور اسم آتا ہے. کب کب آتا اچھا ہے ہلکے مجرور سے اسم؟ دو جگہوں پہ. دو جگہوں پہ آتا کہاں ہے، کہاں یاد آتا ہے؟ رکھیں. ہر اسم پلس اسم کے بعد مرکب اضافی ہلکا پھلکا اسم آتا ہے، اور حروف جر کے بعد بھی اسم ضمیر آتا. جی اب یہ ہے حرف جر، جی اور حرف جر کے بعد آئے گا مجرور اسم. مجرور اسم. جی اس کے بعد آنا ہے مجرور اسم، اور ان دونوں نے مل کے کیا بن جانا ہے؟ متعلق فعل. متعلق کے فعل. بالکل ٹھیک ہو گیا. جی حرف، اور اب یہ پورا مل کے کیا بن جائے گا؟ متعلق فعل. متعلق فعل. بالکل ٹھیک ہو گیا. آگے جی کوئی اور ٹیک اوور کر لے. ماشاءاللہ آپ نے یہ پورا ایک جملہ فعلیہ تیار کر لیا. ٹھیک ہے، اور اس پورے جملہ فعلیہ کو اب ہم کیا بولیں گے؟ معطوفہ. نہیں، ابھی تو ہم کچھ اور بنا رہے تھے نا. اذا کے بعد کیا آتا ہے؟ جملہ شرطیہ. جملہ شرطیہ. بالکل، اذا کے بعد آتا ہے شرطیہ جملہ. جی جی ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے اس کو ہم نے پہلے شرطیہ جملہ کہنا ہے. الا جو ہے یہ جار ہے، اور یہ جو ہے یہ مجرور اسم ہے، اور یہ آپس میں مل کے بن جائیں گے جملہ متعلق. ہاں متعلق. آج ٹھیک دونوں ہے، مل کر ہو جائے گا اب جملہ یہ فعل. آپ کا فعل مل گیا، فاعل مل گیا، مفعول ہے نہیں، متعلق مل گیا. اب یہ پورا کا پورا بن جائے گا جملہ فعلیہ. فعل. جی اور جملہ فعلیہ بننے کے بعد پھر ہم اس جملہ فعلیہ کو کہیں گے شرطیہ جملہ. شرطیہ جملہ فعلیہ شرطیہ. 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 اب آئے گا جواب شرط. قالوا بالکل. انا چلیں معكم. اب آگے کسی اور کو بنانے دیں. اور کون کرنا جی چاہے گا؟ ڈاکٹر گلشن آپ کریں گی؟ جی استاذہ جی. جی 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 قالو جملہ فعلیہ، فعل ماضی، کاف واو لام. ٹھیک ہے، بولتے جاؤ. جی جمع مذکر غائب. جی اور اس میں جو اس کے اندر چھپا ہوا فائل ہے ہوم. ٹھیک ہے. جی یہ اب فعل بھی ہے ہو گیا پلس فائل بھی ہو گیا. اب آپ پہلے آگے مجھے ہم اس بتائیں کا گی نا کہ اب نیا جملہ شروع ہو رہا ہے نا، پچھلا جملہ تمہارا ختم ہو گیا. یہ بھی میں نے پوائنٹ آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ جیسے ہی ایک فعل اور آ جائے، خلاؤ ایک فعل ہے نا، جی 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 اب استاذہ جی. اس جملے میں دو فعل نہیں آ سکتے. ایک جملے کے اندر دو فعل نہیں آ سکتے. تو جیسے ہی استاذہ کوئی جی فعل اور اگلا فعل آتا ہے تو اس یہاں سے ثابت ہوتا ہے کہ اب نیا جملہ شروع ہو گیا ہے.
नया जुमला उस्तादा जी शुरू हो इसीलिए गया। हमने शयातीन हिम पे उस जुमला फेलिया जी शर्तिया को एंड कर दिया, क्योंकि कालू आ जी गया तो ठीक है। कालू अब एक नया जुमला है। जी उस्तादा जी, नया जुमला बन गया। जी पहले माजी हमने कर दिया, हाँ जी। और नासारा वही होगा ना, जी नासारा जी। बाब होगा। सही बता रही हूँ। अच्छा, फिर जमा मुजक्कर गायब, होम इसका फाइल, अब फाइल प्लस फेल इसमें आ गया। आगे हम जाएंगे कि इन्ना। ठीक। इन्ना उस्तादा जी, ये आपने हमें जो हमें बताया हुआ है कि ये हरफे ताकीद है। इन्ना बेशक, ठीक है। बेशक इन्ना। और ये इस्मो इन्ना, ये जुमले में फिर ये जब इन्ना आता है तो ये इस्म की रफ़ई हालत से उसको नस्बी हालत में ले जाता है। उस्तादा जी ठीक कह रही हूँ? बिल्कुल जी परफेक्ट कह रही हैं आप। ठीक है। ये फिर हमारा इन्ना बन जाएगा इस्मो इन्ना। ठीक है। जी। अब इस्मो इन्ना के बाद जो इसका आता है वो हम कहते हैं वो होता है, अगर जो खबर आती है वो फिर खबरू इन्ना बनती है। अब ये ठीक। हमारा फेल आ गया, फाइल आ गया, इस्मो इन्ना आ गया। तो ये अब उस्तादा ये जो माँ है इसको क्या बोलेंगे? एक तो हमने माँ मस्दरिया पढ़ा है, एक हमने माँ इस्तफामिया पढ़ा है, एक माँ नाफिया पढ़ा है। माँ ये इसमें माँ कौन किस सा में है? आए? ये ये माँ मानी आकुम है। नहीं है उस्तादा जी, माँ आ नहीं रहा, माँ आकुम। माँ है ना, आप तो माँ तो माँ बोल रहे हो कि माँ क्या है? अच्छा अच्छा, हाँ हाँ, नहीं नहीं, मैं माँ तो गलती कर पूरा रही एक हूँ। वर्ड है। जी जी जी। जी ठीक है। अच्छा, ये कुम इसकी जमीर आ गई है, मुत्तसिल जमीर उस्ताजा जी। ठीक है। मुत्तसिल, हाँ कुम। ये इसका नस्बी या जरी हालत में होती है ना, जो बिल्कुल ये ठीक। जमीर होती है। इन्ना बिस्माअकुम। और उस्तादा जी इसका क्या बताना है? जमीर मुत्तसिल और नस्बी या जरी हालत। हम्म। और कुम जो होता है, ये कुम जमीर है, हाजिर, अ, का कुमा कुम, हाजिर वाहिद। और अ, हाजिर वाहिद, वाहिद होगा को का कुमा कुम नहीं, जमा, जमा हाजिर मुजक्कर। ठीक है। आ, चले हम इसको लेके चलते हैं। पहले आपने बिल्कुल ठीक बताया कि हमारे पास एक फेल आ गया है, कालू। और फेल के आगे, क्योंकि ये भी जिस तरह पहले हमने बात की कि फेल जो है ये थर्ड नंबर के सीगा है, इसमें से फाइल बाहर नहीं आ सकता। इसका कंफर्म मतलब है कि फाइल इसी के अंदर मौजूद है। और जो सीगा फेल का होता है, मसलन कालू का सीगा है जमा मुजक्कर गायब, तो इसके इक्वलेंट ही फाइल उसके अंदर मौजूद होता है, जिसकी वजह से आपने बताया कि इसके अंदर फाइल होम है। अब फेल और फाइल मिल गया, अब हमारे पास दो चीजें मिसिंग हैं। या तो मफऊल, और या फिर हमारे पास मिसिंग है जार मजरूर, ठीक है, मुताल्लिक। अब हमने देखा जी इन्ना। इन्ना के बारे में हमने ये बहुत अच्छे से सीख लिया है कि जब भी इन्ना आता है उसके फौरन बाद जुमला इस्मिया आता है। ठीक है। इन्ना जब भी जी आएगा जी उसके फौरन बाद जुमला इस्मिया आता है। ठीक है। इस जुमला इस्मिया के कितने पार्ट्स हैं? जी जी। मुब्तदा और खबर। लेकिन मुब्तदा, यहाँ पे खबर। हम हाँ जी इन्ना के ठीक है। बाद जो आते हैं उसको हम इस्मो इन्ना और खबरू इन्ना कहते हैं। ठीक है। इस्मो इन्ना जी और खबरू इन्ना कहते हैं। अच्छा, अब इस्मो इन्ना ने पहले आना है और खबरू इन्ना उसके बाद आएगी। तो हमें पता है कि इन्ना के बाद हमेशा ही क्या होता है कि एक मंसूब इसम आएगा। इन्ना के बाद क्या होता है? एक मंसूब इसम होता है। मंसूब। और जो वो मंसूब इसम होता है वही जो है वो उसकी खबर। खबर बन रही होती है।
इसमो इन्ना होता है, सॉरी। ठीक हो गया? ये मेरा वर्ड डिस्कनेक्ट नहीं हो रहा। जी। तो हमें दो चीजें चाहिए, एक इसमो इन्ना और एक खबरू इन्ना। ये दो चीजें हमें चाहिए। अच्छा, अब इसमो इन्ना जो है वो आपको पहले मिलना है, और खबरू इन्ना उसके बाद आएगी, जाहिर बात है। तो अब इसमें इसमो इन्ना किसको आपने बनाया था? जी उस्तादा जी, माँ इन्ना तो इस्मु इन्ना है ना, इन्ना खुद इस्मु इन्ना है। बेटा, इसके बाद इन्ना तो खबर कभी जो भी आएगी इसमो वो इन्ना नहीं होता। इन्ना के इन्ना के बाद बाद इस्मु जुमले इन्ना माँ। इसमिया ने आने हैं। जब भी इन्ना जी आता है जुमला उसके इसमिया बाद ने आना। जुमला इसमिया आता है। जी इन्ना जी के जी बाद उस्तादा एक जी, इसम जी ठीक होता है। है जिसको वो मंसूब कर रहा होता है। जी तो इसमें जो ये माँ आ रहा है ना, कुम जमीर के साथ फिर आप लगी माँ हुई है बोल रहे हो, मुत्तसिल, माँ तो है माँ वर्ड, इसमें माँ इस आ। माँ आ, माँ आ, माँ आ जी। माँ आ का मतलब होता है साथ। माँ आ साथ, माँ आप आ बोलते हो, इस्मु इन्ना। हम ये भी उर्दू का वर्ड है, आप बोलते हो कल मेरे घर दावत है, आपने ब माँ आ जी एहलो अयाल आना है। हाँ जी, माँ हेलो यहाँ, जी जी उस्ताद जी। यानी कि अहलो साथ, अयाल के साथ आना है अपने। ठीक है। जी तो जी जी। अब यहाँ पे आप शायद ये समझ नहीं पा रहे हो कि इन्ना कभी अलिफ के साथ लिखा जाता है। हाँ उस्तादा जी, इसने असल में ऊपर वो डाल नहीं लिखा जाता, जो हमारा इस्मो इन्ना और खबरू इन्ना है वो तो ऊपर बस शद डाल के तो जबर डालते हैं। यहाँ इन्होंने लिखा हुआ है, जी, तो फिर साथ आपको अलिफ गौर करना लगाया हुआ चाहिए है। ना कि क्यों लिखा हुआ है। अच्छा, ये जी। हम की तो उस्तादा जी उधर तो नहीं जा रही। ये अच्छा, इन्ना जी उधर बेटा, ये हम वही किसकी है ना। मुतकल्लम की जा नून रही है। अलिफ ना है, नून अलिफ ना। जी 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 उन्होंने कहा जी जी। हम हाँ जी तुम्हारे साथ हैं। जी। तो इसके अंदर हम जो जी ना है बेसिकली वो इस्मो जी जी। इन्ना है। यानी कि इसके अंदर बेसिकली ठीक नहनु है है। ठीक है। जब मैं कहूंगी कि क्या है तो इसके अंदर बेसिकली नहनु है। नून अलिफ जो साथ लगा हुआ है, नून अलिफ ना, नहनु जो ठीक है है ये इस्मो ना। इन्ना है। जी अब समझ आई। ठीक है। माशाल्लाह। तो अब जी जी अ, जी जी, अब इसके बाद जो आएगा वो फिर उसका खबरू इन्ना बन जाएगा ऑटोमेटिकली। जी ठीक है। पहला पार्ट इस्मो इन्ना, इन्ना के फौरन बाद इस्मो इन्ना आता है, और उसके फौरन जी बाद खबरू इन्ना आता है। उसको तो आप दो पार्ट्स में कर ही नहीं सकते ना, वो तो आपस में जुड़े हुए हैं। माँ आ आपने जी कहाँ जी पढ़ा है? ठीक। जी जी ठीक है। हाँ ये ये सात ज़र्फ़ अलग। ज़मान है। जी माँ, बताएं। जी। ये भी माँ जो है ज़र्फ़ है। ये भी इसम ज़र्फ है। जी इसम ज़र्फ प्लस इसमें ज़मीर मिलके क्या बनता है? मैंने कहा था कोई भी इसम किसी ज़मीर के साथ मिलता है तो वो एक ही चीज बनता है, वो क्या बनता है? हाँ, मुरक्कब इजाफी बनता है। जी, तो ये मिलके मुरक्कब इजाफी बन रहे हैं ना। ये हैं दो लफ्ज, माआ। माआ जो है वो आपका है इसमें इसम ज़र्फ, और इसम ज़र्फ के बाद आपका आ रहा है इसम ज़र्फ जो है मुरक्कब इजाफी का जो दूसरा पार्ट है, उसको भी वो भी जी हमेशा मजरूर इसम होता है, अभी मैंने शुरू में बताया है। जी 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 उस्तादा जी, जो मुजाफ अलैहि होता है।
جی وہ بھی ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ مجرور اسم ہوتا ہے. تو یہاں پہ ما جو ہے اسم ظرف ہے اور آگے اس کا مجرور اسم ہے. کم کیا ہے؟ اس کا مجرور اسم. کم مجرور اسم، اور مل کے یہ کیا بن جائیں گے؟ دونوں دونوں اس کی مرکب استاذہ جی اضافی. کافی مرکب اور اضافی مرکب اضافی بننے کے بعد یہ بن جائے گا اس کی خبر، اسم خبری اننا خبر خبر انا. جی مرکب اضافی بننے کے بعد بنے گا خبر انا. ٹھیک ہے، یہ چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں آپ کو؟ میم جی ایک جی کوشچن استاذہ ہے جی کہ بڑی خبرو انا جو ہے وہ رفعی حالت میں ہوتا ہے بیٹا جو یا؟ آپ کو ویسے پتہ ہے نا جملہ اسمیہ کیسے ہوتا ہے؟ اس کے دو پارٹس کی جی اعرابی میم، حالتیں کیا ہوتی ہیں؟ بالکل. جی میم. کیا ہوتی ہیں آپ سے پوچھ رہی ہوں. اچھا، ایک تو میم اگر اسمو انا ہے تو پھر تو وہ تو نسبی حالت میں ہوگا، لیکن اس کی جو خبر ہوتی ہے خبرو انا، وہ تو میں میم نے رفعی بیٹا حالت میں سوال آپ سے ہوتی ہے. کچھ کیا ہے، میں آپ لوگوں کو اسی بات سے میں آپ لوگوں کو بولتی ہوں کہ آپ لوگ سوال کو غور جی سے میم، سنتے ہی نہیں ہو. کیا ہوا میم؟ میں نے آپ سے بتائیے. سوال یہ کیا ہے کہ جو جملہ اسمی ہے اس کے پارٹس کس اعرابی حالت میں ہوتے ہیں؟ وہ تو میم دونوں رفعی حالت میں ہوتے تو ہیں. یہ میں نے سوال کیا ہے نا. مبتدا، جی مبتدا و خبر دونوں رفع ہوتی ہیں. دونوں رفع میں ہوتے ہیں. تو انا نے آ کے جی جی صرف جی مبتدا کو بدلنا ہے نا، خبر کو تو نہیں بدلنا. جی جی بالکل، خبر کو نہیں بدلنا. یہی میں سمجھنا چاہ رہی تھی کہ جی پھر تو یہ جو خبر تو آپ اپنی نے اصلی بنایا ہے، حالت میں ہوگی نا. جی جو خبرو انا ہے یہاں پہ، تو یہ کیا رفعی حالت میں یہ معکم جو ہے؟ تو آپ کو یہ بیٹا جی. بتا رہی ہوں نا کہ اس نے ہونا ہی ہے. اچھا، اور ما تو یہ جو آپ کم کہہ کی، رہے ہو کہ ما کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ما جو لفظ ہے یہ مبنی اسم ہے. اچھا یہ تینوں چیز ٹھیک ہے میم، اب آ گیا. جی یہ جہاں صحیح. پہ بھی آپ کو ملے گا یہ ما ہی ملے گا، نہ یہ ما ای اچھا، ملے گا نہ یہ ما او ملے گا. اوکے میم، بس ایک یہی فکس سمجھنا چاہ رہی ورڈ تھی ہے نا کہ ما. ٹھیک ہے، ٹھیک. تو یہ بس صحیح. بیسیکلی مبنی اسم ہے. یہاں پہ آپ اس کو کہو گے کہ یہ مرفوع ہے، اچھا صحیح ہے، سمجھ کیونکہ گئے خبر ہیں. مرفوع ہوتی ہے نا بیٹا. بالکل خبر مرفوع ہوتی ہے. جی تو ٹھیک ہے. خبر مرفوع ہے، اور جو نحنو ہے وہ آپ کا جو ہے آ، اس کو آپ منصوب کہو گے. ٹھیک ہے، صحیح ہے. جی جو نا کی ضمیر آ رہی ہے نا اس میں، کی صحیح ہے ضمیر میم. آئی ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک. اور اسی لیے نا کی ضمیر آئی ہے نا، کیونکہ یہ منصوب ہاں آپ نے ہاں کیا ہے اس بالکل. کو. جی بالکل، اس کو منسوخ جی کیا. صحیح ہے. تو اب یہ سب سے پہلے بنے گا جملہ اسمیہ، اور جملہ اسمیہ بن کے اب اس کو ہم کیا بنائیں گے؟ جواب شرط. نہیں بیٹا، جواب شرط کیسے ہے؟ ابھی تو میں صرف جملہ اسمیہ کی بات کر رہی اچھا ہوں. اچھا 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 اچھا. سٹارٹ سے جملے کو لے کے چلو، کیا ہے سٹارٹ میں؟ آپ کو اسی لیے کہا ہے کہ پارٹس لکھا کریں. جب آپ پارٹس نہیں لکھیں گے تو ایسا ہی جواب دیں گے آپ. استاذہ جی حرف عطف ہے نا، تو یہ معطوف اس کا بنے گا جی. حرف عطف کدھر ہے؟ حرف عطف شروع میں ابھی تو جب بیٹا واو جو ہم نے جملہ کیا ہم ہے. کر رہے ہیں میں تو اس جملے کی بات کر رہی ہوں. اچھا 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 ٹھیک ہے. کون سا جملہ ہم کر رہے ہیں؟ جملہ اسمیہ. جی اب ہم جملہ جملہ اسمیہ ہم نے کیا نا، یہ جو ہم نے پچھلا جملہ کہاں اسمیہ پہ ختم فنش کیا کیا ہے ہے؟ نا، وہ ہم نے جملہ فعلیہ شرطیہ پہ ہم نے ختم کیا کر دیا کہاں تھا. کس لفظ پھر پہ اگلا ختم جملہ کیا ہمارا ہے؟ شروع ہو گیا جی. اچھا شیاطینہم، وہ تو تو اس پھر پہ اگلا جملہ اچھا اس کے ٹھیک ہے. آگے سے شروع ہو رہا ہے نا. ہاں ہاں ٹھیک ہے استاذہ جی ٹھیک کالو ہے. سے ابھی تو شروع اس ہو کو رہا ہے الگ نا. میں سے آپ کہہ رہی ہوں سٹارٹ سے لے کے جی چلو، جی تو آپ جی پیچھے جی کہاں چلے گئے ہو؟ جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے.
جی سعدیہ آپ کرو اس کو بیٹا آگے، کالو سے لے کے شروع کرو اس کو. اسی وجہ سے میں آپ کہتی ہوں کہ پہلے جملے کے پارٹس لکھو تاکہ آپ کو پرابلم نہ ہو. جب بسم اللہ فائل الرحمن الرحیم پارٹس میم. نہیں لوگے تو پھر آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ اب میں کدھر کھڑی ہوں اور کیا کر رہی ہوں. جی بولیں میم بیٹا. قالو، میم قالو تو بنا چکی ہے نا، یہ فعل بفائل ہے، ٹھیک ہے. اور جب ہم نے انا معکم کو جملہ اسمیہ بنایا ہے، جو کہ انا کا اسم انا کا اسم اور خبر بنا کے جملہ اسمیہ بنایا ہے، وہ قالو کا مفعول بن جائے گا. جی آپ کو اس لیے کہا ہے کہ پہلے آپ نے کالو سے، میں نے کیا بات سٹارٹ کرو، اس کا مطلب یہ ہے کہ کالو پہ آپ نے بتانا ہے کہ یہ کالو کیونکہ ایک فعل ہے تو یہ جملہ فعلیہ ہے. جملہ فعلیہ کے آپ جی نے پارٹس بتانے ہیں، پھر ان کو کنیکٹ کرتے جانا ہے ان پارٹس کے ساتھ. جی میم. جب آپ لوگ یہ کیونکہ ہم نہیں نے کرو گے اسٹیپ تو یہی، آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی. اب کیونکہ آپ نے آپ بنا نے لیا اس کو کہا جملہ تھا، اسمیہ کہ اب میں نے کیا کرنا ہے اس کو پارٹس کو کنیکٹ آپ نے کرو گے یہی تو آپ کو بتایا فوراً تھا، سمجھ آ جائے گی. آپ نے یہی بتایا تھا کہ فعل اور فاعل اگر مل گیا ہے تو متعلق تو اس کی تو نشانی ہے کہ جار مجرور سے ہوگا، لیکن اگر باقی کچھ بھی ہمیں مل رہا ہے اس جملے میں تو وہ سب کا سب مل کر مفعول بنے گا اس کا. بالکل. کالو کے اندر آپ کے پاس فعل بھی ہے اور کالو کے ساتھ آپ کے پاس فائل بھی ہے. فعل اور فائل ایک ہی ورڈ کے اندر ہے، ٹھیک ہے. اب جی میم. آپ کے پاس متعلق جو ہے وہ ہے نہیں. اب ہوں. معکم کو بھی ہم متعلق بنا سکتے تھے لیکن وہ ایک علیحدہ جملے میں ہے نا، وہ جملہ اسمیہ کا پارٹ ہے. بالکل. کیونکہ اسم ظرف اور ظرف آگے ایک اور اسم ملتا ہے جب تو یہ بھی مرکب اضافی بن جاتا ہے نا، تو وہ جی بھی میم. آپ کا بن سکتا ہے متعلق. لیکن وہ تو اکیلا تو نہیں آیا ہوا نا، انا کے ساتھ آیا ہوا ہے. ہوں. تو اس لیے اب ہاں ہم اس کو توڑ کیونکہ، کے علیحدہ نہیں کر سکتے، پھر انا کو اب کیا بنائیں گے. جی میم، ما جو ہے وہ حرف جار بھی ہے. نہیں بیٹا، متعلق دو طرح سے بنتا ہے. ایک جار مجرور سے نہیں. بنتا ہے اور ایک اسم ظرف اور مجرور اسم اس کے ساتھ بھی جو یہ بنتا ہے نا متعلق. اسم ظرف اور وہ یہ بھی بہت ہوں. ساری جگہوں پہ ہم متعلق بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ ہم تب بنا سکتے تھے اگر انا نہ ہوتا، بالکل. کیونکہ اب اب کیونکہ انا کو یہ انا ہے تو پھر ہمیں خبر اس کو بنانا پڑ گیا. خبر خبر چاہیے. تو یہ میم جملہ اسمیہ بن کے قالو جو فعل اور فاعل ہے اس کا مفعول بن جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. اور متعلق اب یہاں نہیں ہے ہمارے پاس، جی میم. متعلق پہ ہمیں کٹا ڈال دیں اب گے. یہ قالو کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ بن کر یہ بنے گا جواب شرط. بالکل. یعنی کہ اس کو آپ پہلے لکھو گے جملہ فعلیہ ہوں. اور پھر جملہ فعلیہ کو آپ کہو گے جواب شرط. جواب شرط. اور اب اگین یہ کیونکہ واؤ عطف ہمارے پاس آئی ہوئی ہے تو یہ جملہ شرطیہ اور جواب شرط مل کر جو ہے وہ کیونکہ پیچھے ہمارے پاس یا تو معطوف ہوگا یا معطوف علیہ ہوگا تو یہ معطوف بن جائے گا. بالکل. یعنی کہ یہ جو دو جملے ہیں، ایک یہاں پہ ہے جملہ فعلیہ اور شرطیہ. ایک یہاں پہ اذا ہے ہمارے پاس. ہوں. ان سب کو ملا کے اب ہم کیا کر دیں گے، کنیکٹ کر دیں معطوف. گے. ہوں. اذا، اب یہ تینوں ملا کے ہم اس کو لے جائیں گے، مل کے اب یہ بن جائے گا معطوف. جی میم. سب بچوں کو کلیئر ہو گیا؟ کوئی کنفیوژن ہے کسی کو اب؟ جی بیٹا، کسی کو ابھی بھی کلیئر نہ ہوا ہو کوئی پوائنٹ بتا دیں. الحمدللہ.
बस दुआ कीजिएगा याद रहे। बेटा अभी तो आपने स्टार्ट किया है ना, आप ये, मैं बार बार आप लोगों को कहती हूँ कि ये जहन में रखो कि जब आपने इस कोर्स को एंड करना है ना, उस वक्त आपको आना चाहिए। अभी तो आप इंशाल्लाह। 14वीं आयत पे पहुंचे हो, तो आपको काफी समझ आनी शुरू हो गई है। इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तो जब आपने पूरा कुरान मुकम्मल करना है, तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह तौफीक दे, हमें जिंदगी दे, तो क्या फिर हमें नहीं समझ आएगी चीजों की। जरूर इंशाल्लाह। समझेंगे इंशाल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। बस ये आपने ना फोकस करना है कि मैं आखिरत में मुझे जो है ना, जब ये हम एंड कर रहे हो तब मुझे समझ में आ रही हो। बिल्कुल। अगर आप जिस तरह कहते हैं ना, आज पे नजर रखोगे कि आज ही मुझे आ जाए, फिर आपको ये तो अल्लाह का वादा है कि शैतान ने आपको डराना है। जी जी सही। ठीक है ना। तो वो आपको डराएगा कि जी आपको तो आ ही नहीं सकता, आप तो कर ही नहीं सकते। ठीक है। तो इसलिए हमें जो है ये जहन में रखना है कि जब हम मुकम्मल करेंगे तो हमें आता होगा इंशाल्लाह ताला। तो अब इंशाल्लाह। आपने ये देखा है कि 5 ही आपके पास नामुकम्मल जुमले हैं, वही बीच में आ रहे हैं ना। कभी जी। मुरक्कब जारी आ जाता है, कभी अजाफी आ जाता है। तौसीफी हमने देखा है बहुत कम आ रहा है। हम जब भी करते हैं, बहुत जारी और अजाफी आता है, और ये आपस में फिर इजाफी ये है। पहले अजाफी बनता है, फिर वो हरफ जर के साथ मिलके जारी बन जाता है। तो ज्यादा तो इसी जी का इस्तेमाल है ना। तो इस समय सही। इशारे के साथ जो मुरक्कब इशारा है, वो भी आपने देखा है बहुत ही कम आता है। और इसी तरह मुरक्कब तौसीफी भी आती है, लेकिन वो भी कम कम आती है। तो ज्यादा तो यही है। ठीक है। जिन्होंने बार बार, मुरक्कब जी अतफी आती है जरूर, वो भी आता है काफी। तो अब इसके अलावा तो है ही नहीं। तो आप कितना टाइम लगेगा उसको सीखने समझने में। ये 4 मुरक्कब, 5 मुरक्कब, उसके बाद 2 जुमले हैं। वो भी आपको पता है, एक जुमला इसमी है जिसमें मुब्तदा और खबर है, और जुमला फेलिया है जिसमें फेल फाइल मफूल है। तो बस इतनी सी टोटल ये ग्रामर है हमारी। जी हाँ। तो कितना आपको टाइम चाहिए इन सबको सीखने में। तो बस अल्लाह से दुआ करते रहो कि अल्लाह इस्तकामत दे, कि हम करते रहें, हम बस टूटे ना, शैतान हमें डराए ना बस। आमीन हम्म। आमीन जरूर। तो इसके लिए बस दुआ करनी चाहिए आपको। मैम टाइम तो हो गया, अगला पार्ट अभी करना है या नहीं नहीं, फिर लेट नेक्स्ट? हो जाएगा। मैं कह रही हूँ ओके। आहिस्ता आहिस्ता हम जरा समझ के करें ना, ताकि मैं बिल्कुल। भगाने को तो जितना मर्जी मैं खुद ही बोलती जाऊं, भगाती जाऊं, नहीं फायदा कोई नहीं नहीं, उसका ज्यादा। ना। बिल्कुल बिल्कुल। मैं आपको दूसरी क्लास में भी डाल सकती थी, मैंने इसीलिए नहीं डाला आप लोगों को। जो अब वो लोग 26 नंबर आयत पे पहुंच गए हैं, कि मैं चाहती हूँ आपको एक दफा कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं बिल्कुल। जी जब हाँ। मैं देखूंगी ना कि मैम आप, कहीं फहरिस्त मिल सकती है हमें, मबनी इसम कौन से हैं? मतलब हमें कोई ऐसी आपके नजर में कोई हो रेफरेंस की किताब या क्या? मैं मुझे इसी देखती में हूँ। बड़ा मसला होता है कि मबनी इसम कैसे पहचाने हम ना। तो उनको याद करना पड़ेगा मेरे ख्याल में। लेकिन ये तो बेटा हमें पता चल जाता है ना, अब जिस तरह दुनिया का वर्ड है, जी जी जी। आपको पता है दुनिया का वर्ड बदल नहीं सकता। नहीं बदल सकता, इसी तरह सही है। हमारे जो मोस्टली जमायर हैं, अब जहाँ क है उसने की या कू तो नहीं बनना ना। नहीं और इस तरह जो की है वो उसने वो का या कू नहीं बन सकती, एक जी। मुन्नस के लिए, नहीं। एक मुज़क्कर के लिए। इसी तरह तुमा जो है वो तुमा बदल सकते हो आप। नहीं, इसी तरह तुम है, उसको आप तुम को क्या बना सकते हो आप। कुछ भी नहीं मैम, वो तो तुम ही तो ये रहेगा। तो आपको साफ वैसे ही पता चल जाता है मबनी इसम का। सही है। इसी जैसे तरह अभी मुझे समझ अल्लजी, ही नहीं आया था अल्लती, कि ये अल्लजीना। माँ जो है, ये माँ कैसे खबरू इन्ना बन गया ना। ये मेरे समझ में ही नहीं आया था, फिर आपने बताया कि ये तो मबनी इसम है। जी। जी, वरना फिर मैं आप समझ इसको में आ गया। बनाना चाह रहे थे हाँ। मफूल। नहीं मतलब मैं समझ में नहीं आया था कि खबरू इन्ना ये कैसे बनेगा, इसमें तो रफा है ही नहीं कहीं। सही। मगर फिर समझ आ गया कि ये मबनी है, तो इसमें तो तीनों हालतें हैं। बिल्कुल, तो आपने इसको मरफू हम्म। ही कहना है।
جی اس کو مرفوع ہی کہیں گے. اور جی کم کو آپ استاذہ نے جی کم کو استاذہ کیا جی کہنا ہے؟ مجرور اسم. مجرور اسم کہیں گے، اس کا مضاف مطلب الیہ ہے وہ. جی کیونکہ کم جو ہے وہ استاذہ جی مضاف میرا ایک الیہ باندھ رہا ہے، اور سوال ہے. مضاف الیہ ہمیشہ ہاں مجرور ہوتا ہے. مجرور ہوتا ہے، وہ تو سمجھ آ گیا تھا میم. بس صحیح. ماں پہ پھنسی ہوئی تھی میں. آپ کلیئر ہو وہ گیا استاذہ مبنی جی اسم الحمدللہ. پہچان. جی جی. جب ہم دیکھتے ہیں کہ مفعول نہیں ہے تو بے شک جملہ اسمیہ جس طرح ہم نے بنا کے تو اس کو مفعول بنایا ہے، مطلب جو بھی ہوگا ہم اس کو مفعول کہہ دیں گے، ٹھیک ہے، اس کی اپنی پہچان نہیں ہوگی. جی میں نے آپ کو استاذہ یہ جی بتایا اسی کہ طرح نا. جب آپ چھوٹے بچے تھے تو ہم پڑھتے تھے کہ احمد نے امجد کو مارا، ٹھیک ہے، خالد نے ربیہ کو پڑھایا، تو ہم ایک ربیہ کو مفعول کہا کرتے تھے، ٹھیک ہے. لیکن جی اب آپ کو یہ جی جی سمجھ میں آئی کہ پورا جملہ بھی مفعول بن سکتا ہے. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. اچھا اب مطلب اس میں یہ اب بھی جملہ. دیکھ لو، اگر ہم نے اس کو اینڈ میں مفعول بنایا نا جملہ اسمیہ کو، ٹھیک ہے، صرف جملہ جی اسمیہ جی کو بنایا مفعول، پورے کو نہیں ہاں بنایا. جی ہاں تو اب جب ہم ہاں نے جی اس کو مفعول بنایا تو اب ہم کہیں گے میں اس کو تھوڑا سا اور کارڈ اس کو کر دیتی ہوں کہ فی محلن، وہ کیا ہوتا ہے جو آپ کا جی فی محلن جو اسم ان ہے نہیں، نہیں، اب یہ پورے کو یہ آپ تو نے الگ مفعول سے بنا تھا. دیا نا، انا معکم. تو اب یہ پورا کیونکہ مفعول ہے تو اب آپ اس کو کہو گے فی محلن منصوب، کہ یہ پورا جملہ منصوب ہے کیونکہ مفعول منصوب جی ہوتا ہے ٹھیک نا. ہے. ہاں فی محلن منصوب. جی ایسے ہم اس کو لکھ دیتے ہوتے ہیں. جملوں کی بھی اعرابی حالت ہوتی ہے، یہ بھی انٹرسٹنگ پارٹ ہے. فی کا مطلب ہوتا ہے اندر، محلن محل، سچویشن. سچویشن کیا ہے اس کی؟ ٹھیک ہے مج منصوب. کیوں؟ کیونکہ یہ کیا بن رہا ہے؟ یہ مفعول بن رہا ہے، ٹھیک ہے. تو کیونکہ مفعول منصوب ہوتا ہے تو اس پورے جملے کو بھی ہم منصوب کہیں گے. کلیئر ہوئی یہ بات؟ جی کیونکہ جملے کی بھی نا اعراب ہوتے ہیں. چلیں جی آج کے لیے اتنا ہی رکھیں، ٹائم 10:30 پہ چلا گیا ہے. اوکے جی، میم جزاک ایک اللہ کوشچن خیر. آپ سے، انشاءاللہ کل یہ مکمل کوشچن ہو آپ، جائے گی میم اگلی ایک کلاس میں. کوشچن کرنا ہے آپ سے. جی جی آپ جو جتنے مرضی کریں، جس نے جانا ہے وہ چلا ریکارڈنگ جائے. ریکارڈنگ بے شک آپ بند کر دیں. میم مجھے تھوڑا ٹائپنگ کے بارے میں آپ